जज्बात और आज़ादी इजहार राय अपनी जगह, लेकिन किसी सूरत भी इसको कबूल नहीं किया जा सकता और इसकी मुकम्मल तरदीद ही करनी चाहिए। तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने लंदन में कानूनी दर्जगाह मिडिल टेम्पल के करीब चांसरी लेन पर साबिक चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा के खिलाफ एहतजाज किया और साबिक चीफ जस्टिस मिडिल टेम्पल में एक तकरीब में शरीक थे। काजी फायज ईसा को अशाई तकरीब से पहले बेंच में मदऊ किया गया और एजाजी मेज पर जगह दी गई। साबिक चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा पाकिस्तान की पहली शख्सियत हैं कि जिन्हें मिडिल टेम्पल पर बतौर बेंचर मुंतखब किया गया, मगर इस अहम मौके का ख्याल किए बगैर तहरीक इंसाफ के रहनुमा और कारकुनान ने ना सिर्फ मुजाहिरा किया बल्कि साबिक चीफ जस्टिस के साथ इंतहाई बदतमीजी और गालम गलोच की मुकम्मल एक नई पुरानी रीत कह लीजिए, मगर उसको एक बार फिर एंडोर्स किया, जिसकी जितनी भी मजम्मत की जाए कम है। मुजाहिरीन से जुल्फी बुखारी, मलिका बुखारी, साहबजादा जहांगीर ने भी खिताब किया। जस्टिस काजी फायज ईसा को गालियां देने और नाजेबा जबान के इस्तेमाल पर वफाकी वजीर दाखिला ने सख्त एक्शन लेते हुए नादरा को हमला आवरों की शनाख्त का हुक्म दे दिया। वजारत दाखिला की एक्स अकाउंट पर जारी बयान में यह कहा गया है कि फुटेजेस की मदद से लंदन में काजी फायज ईसा और पाकिस्तानी हाई कमीशन की गाड़ी पर हमला करने वालों की निशानदही की जाए और हमला आवरों के खिलाफ पाकिस्तान में FIR दर्ज करके कानूनी कार्रवाई की जाएगी। हमला आवरों के शनाख्ती कार्ड्स ब्लॉक और पासपोर्ट्स मनसूख किए जाएंगे और उनकी शहरियत मनसूख करने के लिए फौरी कार्रवाई की जाएगी और शहरियत मनसूखी का यह केस मंजूरी के लिए काबीना को भेजा जाएगा। वजीर दाखिला ने यह भी कहा है कि इस वाक़े पर खामोश नहीं बैठ सकते और किसी को भी इस तरह के हमले की इजाजत नहीं दी जा सकती। साथ ही साथ जब तहरीक इंसाफ तगड़े राब्तों की तस्दीक कर रही है, अदालतों से रिलीफ का तासुर भी है, मगर आज ही GHQ हमला केस में इमरान खान समेत 79 मुल्जिमान पर फर्द जुर्म की तारीख मुकर्रर कर दी गई। मुकदमे को 13 दीगर मुकदमात से अलग करके ट्रायल करने का फैसला भी कर लिया गया। इंसदाद दहशतगर्दी की खसूसी अदालत में सानह 9 में के GHQ हमला केस में नामजद 123 मुल्जिमान में मुकदमे की नकूल तकसीम करने की कार्रवाई हुई। तहरीक इंसाफ के 12 रहनुमाओं समेत 32 मुल्जिमान को चालान की नकूल तकसीम की गई। जज का जेल ट्रायल शेड्यूल मनसूख होने के सबब इमरान खान को मुकदमे की नकूल पहल तकसीम नहीं की जा सकी, लेकिन अब यह खबर आ रही है कि उनको भी दे दी गई है और तहरीक इंसाफ वकला ने भी तब खुद इमरान खान की तरफ से नकूल वसूल करने से इनकार कर दिया था। अदालत ने तमाम गैर हाजिर मुल्जिमान को 2 रोज में चालान नकूल वसूल करने की हदायत जारी करते हुए 8 नवंबर को फर्द जुर्म आयद करके बाकायदा ट्रायल शुरू करने का अंदिया भी दे दिया है और 12 गैर हाजिर कारकुनान के वारंट गिरफ्तारी भी जारी कर दिए हैं। मुकदमे में शेख रशीद की जानिब से दायर बरियत की दरख्वास्त पर अफ्रीकैन को नोटिस भी जारी कर दिए गए। अहम तरीन केस है। इस केस की तफ्तीश शुरू हुए 17 माह हो चुके हैं। 9 में के इन मुकदमात के हवाले से SSP अनुष पहले ही ये दावा कर चुकी हैं कि हमारे पास नाकाबिले तरदीद शवाहिद मौजूद है। आपके पास नाकाबिले तरदीद शवाहिद, इंडिपेंडेंट गवाहान और फोरेंसिक्स मौजूद हैं टू सपोर्ट ऑल दिस? Yes, that is on the record, verified from the forensics, from the PEMRA, from FIA. We have all that evidence and we have made that part of the case file and all the evidence will be presented in the court. How will you prove a centrally coordinated conspiracy? Irrefutable evidence है। We are hoping कि हमने केस तैयार ठीक किया है, so हमारे पास almost सब कुछ मौजूद है। कोई एक ऐसा तगड़ा मवाद या कोई फॉर इंस्टेंस मैसेज ऐसा आपको आपके हाथ लगाओ जो एक्सपोज कर दे मुकम्मल तौर पे, इट विल बी अ बॉम्बशेल मैसेज जिसके अंदर खुद चेयरमैन जो हैं वो जहां अपने नंबर से वो इन्फॉर्म कर रहे हो किसी को कि ये करना है एंड दिस इज व्हाट इज प्लान्ड, या मैसेज टू द कोर ग्रुप भेज रहे हो क्योंकि यू टॉकिंग अबाउट द होलिस्टिक पिक्चर है? I cannot comment on that because that would be too specific. GHQ हमला केस में फर्द जुर्म आयद करके अलग से ट्रायल करना तहरीक इंसाफ और खुद इमरान खान के लिए कई मुश्किलात के दर खोल देगा। नाज़रीन, इसी तरह अडियाला जेल में 190 मिलियन पाउंड केस में इमरान खान की अहलिया पेश हुई। बुशरा बीबी के वकील ने तफ्तीशी अफसर पर जिरा की। नायब प्रोसिक्यूटर ने बुशरा बीबी के वकील की गैर जरूरी सवालात पर एतराज उठा दिया। फिर समाअत के बाद बुशरा बीबी जमान पाक की बजाय एक बार फिर पेशावर चली गई और अडियाला जेल में ही आज तहरीक इंसाफ रहनुमाओं ने इमरान खान से मुलाकात की और इस मुलाकात में PTI के सीनियर रहनुमाओं ने पार्टी अमूर में अलीमा खान की मुदाखलत का मामला उठाते हुए इस परेशानी का इजहार किया कि अलीमा खान हकायक जाने बगैर पार्टी रहनुमाओं पर तंकीद कर देती हैं मीडिया टॉक्स में और जेल मुलाकात में बानी PTI को भी मिसगाइड करती हैं। अलीमा खान के खिलाफ शिकायत पर इमरान खान ने पार्टी रहनुमाओं को हदायत देते हुए कहा कि अलीमा खान के बयानात को नजरअंदाज किया जाए। अलीमा खान के खिलाफ तहरीक इंसाफ में तवील अरसे से ये शिकवे किए जा रहे थे। हमारे ही प्रोग्राम में एक सवाल पर वजीर आला अली अमीन गोंडापुर ने भी कहा कि अलीमा खान का सियासत से कोई ताल्लुक नहीं।
خان صاحب نے کہا نہیں کہا اور ہو کیا رہا ہے اس کے اوپر تو علیمہ خان صاحبہ سب سے زیادہ سراپا میرا لیڈر عمران خان ہے. علیمہ خان سے نہ میرا کوئی کام ہے اور نہ ہی علیمہ خان کا سیاست میں کوئی کام ہے, اور خان صاحب نے بار بار کہا ہے کوئی کام نہیں ہے اس کا. اب میں علیمہ خان کے بیان کے اوپر تو کمنٹ نہ کروں گا, نہ مجھے کرنا چاہیے. وہ خان صاحب کی بہن ہے, ہماری بڑی ہے, ہم اس کی عزت کرتے ہیں. اس کا بھائی جیل میں ہے, ٹھیک ہے, اس کے جذبات بھی ہیں. پارٹی معاملات میں علیمہ خان اور بشرا بی بی کی سرگرمیوں پر تحریک انصاف اپنے ہی اندر تشویش میں مبتلا ہے. سیاسی قائدین کے پس پشت چلے جانے والے اور وکلا رہنماؤں کے آگے آنے سے بھی پارٹی میں تذبذب پایا جاتا ہے. شاید یہی وجہ ہے کہ آج عمران خان نے جوڈیشل کمیشن کے لیے بھی کسی وکیل رہنما کی بجائے عمر ایوب اور سینیٹر شبلی فراز کا نام دیا ہے. پارٹی رہنماؤں کی عمران خان سے ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو میں شیر افضل مروت نے کہا کہ ملاقات میں عمران خان کو یہ بتایا کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے احتجاجی حکمت عملی ٹھیک نہیں بنائی. اس پر عمران خان نے نئی احتجاجی کمیٹی اور نئی حکمت عملی بنانے کا فیصلہ کیا. شعیب شاہین کے مطابق عمران خان کو جیل میں پہلے 10 دن چھوٹے سے کمرے میں بند رکھا گیا اور اگلے 10 دن صرف 1 گھنٹہ باہر نکلنے کی اجازت دی گئی. فیملی اور وکلا سے بھی نہیں ملنے دیا گیا. شعیب شاہین کے مطابق عمران خان نے ڈیل کی خبروں کو مسترد کر دیا ہے. ملاقات کے بعد علیمہ خان نے بھی دعویٰ کیا کہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی پر عمران خان نے سپریم کورٹ جانے کا کہا ہے. عمران خان کہہ رہے ہیں یہ ٹارچر نہیں ہے تو اور کیا چیز ہے. وہ عمران خان کو بیمار کر کے, کیونکہ ان کا کھانا بھی جو تھا خراب قسم کا لا کر دے رہے تھے, اس سے ان کی الٹیاں بھی آئیں. عمران خان کہتے ہیں ایک دشمن بھی ہو تو دلیر ہونا چاہیے, بات کرنی ہے سامنے آ کے کریں. عمران خان نے یہ بھی کہا ہے ہمیں یہ جو انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہوئی ہے اس کے لیے سپریم کورٹ جائیں گے. انہوں نے کہا میں بالکل کوئی ڈیل نہیں کروں گا, آپ جتنی مرضی آئینی ترمیم لے آئیں, آپ مجھے ملٹری جیل میں ڈال دیں, میں اپنے موقف سے بالکل نہیں ہٹوں گا. آج ہی خصوصی عدالت میں سائفر کے مقدمے میں جسٹس ابو الحسنات ذوالقرنین نے وکلا صفائی کے مسلسل پیش نہ ہونے پر شدید برہمی کا اظہار کیا. پروسیکیوٹر ذوالفقار عباس نقوی نے عدالت سے عرض کی کہ وکلا صفائی نہیں آئے, روز التوا لیں تو ہمیں کس بات کی سزا ہے کہ روز صبح آ جائیں. بعض گواہان جرا کے لیے دبئی سے آئے ہوئے ہیں اور وکلا صفائی آج بھی التوا کی درخواست دائر کر رہے ہیں. پتہ نہیں کہ سینئر کاؤنسل کب آئیں گے. جج نے معاون وکیل سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا کہ آپ 3 بار پہلے بھی التوا لے چکے ہیں, کوئی ایک وکیل تو آج حاضر ہوتا. بعد ازاں خصوصی عدالت نے وکلا صفائی کو پیش ہونے کے لیے 2 بار کی مہلت ختم ہونے پر فیصلہ محفوظ کرتے ہوئے سائفر کیس کی سماعت کل تک کے لیے ملتوی کر دی. مگر سائفر کیس کا مقدمہ سننے والے جج ابو الحسنات پر اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے آج شدید اور غیر معمولی برہمی کا اظہار کیا ہے. جج ابو الحسنات ذوالقرنین کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ میں بار بار جسمانی ریمانڈ دینے اور مس کانڈکٹ کے خلاف درخواست دائر کی گئی تھی. آج جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے جج ابو الحسنات کے رویے پر شدید بھرم ہوتے ہوئے ریمارکس دیے کہ حسنات کی عدالت میں کیا کیمرے لگے ہیں, ہمارے پاس پہلے بھی کیسز آئے ہیں جہاں یہ مس کانڈکٹ کر رہا ہے, ہم نے پہلے بھی لکھا ہے کہ اس کو واپس بھیجا جائے, ہم نے سائفر کے ٹرائل میں اس کی کارستانیاں دیکھی ہوئی ہیں. جج میاں گل حسن اورنگزیب نے جج ابو الحسنات پر بھرم ہوتے ہوئے کہا کہ دنیا میں اس طرح کبھی ٹرائل نہیں ہوا کہ جس طرح اس نے ٹرائل کیا ہے. یہ آدمی دھڑے سے یہ کام کر رہا ہے کیونکہ وزارت قانون اس کو سپورٹ کر رہی ہے, لیکن ہم انصاف کرنے آئے ہیں, خدا کو جواب دینا ہے. شدید برہمی کا اظہار ہے.